नाजरीन ग्रामी, खिलाफत उस्मानिया बेहाल होने का वक़्त जैसे जैसे करीब आ रहा है, वैसे वैसे तुर्क कौम अपने अज़ाइम को दुनिया पर वाज़े कर रही है। तुर्क सदर तैयब उर्दगान हजाज़ मुक़द्दसा का कंट्रोल हासिल करना चाहते हैं। क्या अगले चंद सालों में मक्का और मदीना तुर्क के कंट्रोल में होंगे? क्या तैयब उर्दगान मुआहिदा लौज़ान ख़त्म होते ही सऊदी अरब पर चढ़ाई कर देंगे? आज हम आपको बताएंगे कि तुर्क कौम मुस्तक़बिल करीब में क्या करने जा रही है और तैयब उर्दगान का विजन 2023 क्या है। ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, अर्तुगरुल गाज़ी के बेटे उस्मान ने खिलाफत उस्मानिया की बुनियाद रखी थी। ये बड़े पक्के मुसलमान थे। इन्होंने 650 साल तक अपने असूलों के मुताबिक हुक्मरानी की और खिलाफत चलाई और इस्लाम का झंडा हमेशा बुलंद रखा। जंगें लड़कर बहुत सारे इलाके फतह किए और इस्लाम को बेशुमार इलाकों तक फैलाया। लेकिन इसके बाद फिर सल्तनत उस्मानिया पर ऐसा जवाल आया कि तुर्क कौम को मुआहिदा लौज़ान में जकड़ दिया गया और 100 साल के बाद अब वो मुआहिदा ख़त्म होने जा रहा है। जब खिलाफत उस्मानिया का खात्मा हुआ तो बरतानिया ने अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर तुर्की को मजबूर किया कि वो अपनी हदूद के अंदर ही बंद हो जाएं और कुछ शराइत रखी गईं जिनको आज भी फ्रांसीसी पार्लियामेंट में तहरीरी तौर पर रखा गया है। ये मुआहिदा जिन शराइत पर हुआ वो शराइत ये हैं: खिलाफत उस्मानिया ख़त्म कर दी जाएगी। उस्मानिया खिलाफत जब ख़त्म हुई तो इसके जानशीनों को कत्ल किया गया, इनको जला वतन कर दिया गया और इनके असासे जब्त कर लिए गए। ये असासे जब जब्त किए गए तब 3 बर्रे आज़मों के अंदर बेशुमार मालो दौलत थी, बहुत सारी जायदादें थी, सारी बरतानिया और इत्तेहादियों के पास चली गई। इसके बाद तुर्की को एक सर्कुलर रियासत बना दिया गया। इसमें से इस्लाम को ख़त्म कर दिया गया और खिलाफत के ऊपर पाबंदी लगा दी गई। इसके बाद एक और पाबंदी ये लगाई गई कि तुर्की पेट्रोल नहीं निकाल सकता, यानी तुर्की ना तो अपने मुल्क से और ना ही अपने मुल्क से बाहर कहीं मादनियात निकाल सकता है। ये बहुत बड़ी ज्यादती थी क्योंकि तुर्की की ज़मीन के अंदर तेल मौजूद है। इसके बावजूद वो दूसरे ममालिक से तेल खरीदने पर मजबूर हैं। तुर्की के पास एक समंदर है और साहिल समंदर पर एक ज़बरदस्त बंदरगाह है जिसको बैनुल अक़वामी करार दिया गया है, यानी कोई भी यहाँ से अपनी मर्जी से आ जा सकता है और तुर्की किसी भी किस्म का टैक्स वसूल नहीं करेगा। दोस्तों, ये भी बहुत बड़ी ज्यादती थी जो तुर्की पर लगा दी गई। बहर मुतवस्सत को दुनिया भर में तिजारत की रीढ़ की हड्डी समझा जाता है। इस तरह बहर मुतवस्सत तिजारत के हवाले से दूसरी अहम जगह है। आने वाले वक्त में ये पहले नंबर पर आ जाएगी। अगर आपने कभी उम्रा या हज किया हो तो आप तुर्कों को वहाँ उम्रा या हज पर आते हुए देखेंगे कि इनके हाथ में एक नक्शा होता है, क्योंकि उन्होंने बहुत अरसा तक हजाज़ मुक़द्दसा का कंट्रोल अपने पास रखा, यानी खिलाफत उस्मानिया में अरब का इलाका तुर्कों के कंट्रोल में था। तुर्क कौम ने कोई 100 साल मदीना और मक्का में आने वाले लोगों की मेज़बानी की। तुर्क मक्का या मदीना जाते हैं तो इनके पास नक्शा होता है और उन्हें उस नक्शे को देखकर पता चलता है कि कौन से सहाबा का घर कहाँ है। पिछले 100 सालों से तुर्क खाना काबा में अल्लाह ताला से रो रो कर ये दुआएं करते हैं कि अल्लाह हमसे नाराज़गी ख़त्म कर दे, जो मेज़बानी का शर्फ हमें दिया था वो वापस दे दे। तुर्क सदर तैयब उर्दगान ने एक मुल्की कॉन्फ्रेंस में इस बात का इजहार भी किया था कि मुआहिदा लौज़ान के ख़त्म होने के बाद वो मक्का और मदीना का कंट्रोल वापस लेने के ख्वाहिशमंद हैं, जबकि ये तासुब भी पाया जाता है कि तैयब उर्दगान कंट्रोल को हासिल करने के लिए सऊदी अरब पर चढ़ाई भी कर सकते हैं। ताहम ये तो आने वाला वक्त ही बता सकता है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, इससे हटकर माहिरीन की राय ली जाए तो वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। अगर बात की जाए पाकिस्तान की तो पाकिस्तान में सोशल, इलेक्ट्रिक और प्रिंट मीडिया में तावील अरसे से तुर्की के मुआहिदा लौज़ान के 100 साल पूरे होने के बाद मुआहिदा ख़त्म होने और इसके नतीजे में तुर्की को मुकम्मल तौर पर आज़ादी हासिल होने वाली खबरें और तबसरे जगह जगह चले आ रहे हैं। तबसरे देखे तो आपको महसूस होगा मुआहिदा लौज़ान वाकई 2023 में 100 साल मुकम्मल होने के बाद अंजाम को पहुंच जाएगा तो तुर्की मुकम्मल तौर पर आज़ादी हासिल कर लेगा, अपनी अजमत और रिफत हासिल कर लेगा। लेकिन चंद माहिरीन कहते हैं कि ऐसी कोई दस्तावेज तुर्की, फ्रांस, अमेरिका, बरतानिया या दुनिया के किसी भी मुल्क में मौजूद नहीं है। हकीकत में ऐसे किसी दस्तावेज का सिरे से कोई वजूद भी नहीं है। इन माहिरीन में से चंद एक ऐसे भी हैं जिनके मुताबिक इस मुआहिदे के खात्मे के साथ ही तुर्की अपनी जमहूरी हैसियत ख़त्म करके खिलाफत उस्मानिया को बेहाल करने का ऐलान नहीं कर सकता। इसकी दलील कुछ यूँ भी दी जाती है कि तुर्की ने जब खुद ही इस मुआहिदे पर दस्तखत करते हुए खिलाफत उस्मानिया की हुदूद में वाक़ तमाम ममालिक
یعنی شام، عراق، لبنان اور سعودی عرب کو الگ الگ ریاستوں کے طور پر تسلیم کر لیا اور یہ تمام ممالک اب اقوام متحدہ کے رکن بھی ہیں، تو وہ بھلا کیسے انہیں دوبارہ اپنی خلافت میں شامل کر سکتا ہے؟ دوسری اہم بات، ترکی ابھی جمہوری ملک ہے اور اس جمہوری ملک میں تمام اداروں کا نظم و ضبط جمہوریت یا ڈیموکریسی کے مطابق ہی چلایا جاتا ہے۔ پاکستان کے ماہرین بھی اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ طیب اردگان 2023 میں دوبارہ صدر منتخب ہونے کے بعد ملک میں خلافت بحال کر دیں گے۔ وہ یہ بات بھول جاتے ہیں کہ طیب اردگان نے کبھی خلافت قائم کرنے کا اعلان نہیں کیا، کیونکہ انہیں اس بات کا اچھی طرح احساس ہے کہ وہ خود بھی جمہوری طریقے سے منتخب ہو کر آئے ہیں۔ اسی طرح پاکستانی ماہرین کا یہ دعویٰ بھی بڑا محزقہ خیز ہے کہ ترکی کو اب تک معاہدے لوزان کی روح سے اپنی زمین سے پیٹرول یا معدنیات نکالنے کی اجازت حاصل نہیں، جبکہ اس سے آزادی حاصل کرنے والے تمام عرب ممالک، جن میں عراق، سعودی عرب پیش ہیں، بڑے پیمانے پر پیٹرول نکال رہے ہیں۔ ان کے لیے عرض ہے، معاہدہ لوزان 143 شیٹوں پر مشتمل ہے۔ کیا انہوں نے اس لوزان معاہدے کی تمام شیٹوں کا جائزہ لیا ہے؟ ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں، ہرگز نہیں۔ ان شیٹوں میں ایسی کوئی شیٹ موجود ہی نہیں اور ماہرین صرف سنی سنائی باتوں پر یقین کرتے چلے آ رہے ہیں۔ ترکی اپنے قیام سے قدرتی وسائل، خاص طور پر تیل اور معدنیات کے حوالے سے خود مختار ہے، بلکہ جہاں تک معدنیات کی تلاش کا تعلق ہے، ترکی دنیا میں وہ واحد ملک ہے جہاں سے بڑے پیمانے پر معدنیات، جو زیادہ تر توانائی کی ضروریات پوری کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہیں، وہ دنیا کے مختلف ممالک کو برآمد کر رہا ہے، اور معدنیات میں ترکی اس وقت 73% پیداوار کے ساتھ پہلے نمبر پر موجود ہے اور دنیا کی تقریباً 70% ضروریات اکیلا ہی پورا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ترکی میں بڑے پیمانے پر تانبا، کوئلہ، سونا، میگنیشیم، مرکری، لوہا، نمک اور دیگر معدنیات کو بھی نکالا جا رہا ہے۔ ناظرین گرامی، خلافت عثمانیہ جس نے 10 اگست 1920 میں معاہدہ سروس کی بڑی شرائط کو قبول کرتے ہوئے اپنی سرزمین کے بڑے حصے، جس میں شام، عراق، لیبیا اور سعودی عرب جیسے ممالک کو 3 مغربی ممالک برطانیہ، فرانس اور اٹلی کے حوالے کر دیا تھا، جس پر نہ صرف معاہدے کو مسترد کر دیا بلکہ سلطان کے خلاف بغاوت کرتے ہوئے غازی مصطفیٰ کمال پاشا کی قیادت نے عوامی فوجیں تشکیل دیں اور ملک میں جنگ نجات یعنی آزادی کا آغاز کر دیا۔ ملک کی آزادی کے جذبے کے ساتھ لڑی جانے والی جنگ نجات کے دوران اتحادی ممالک کئی ایک محاذوں، جن میں مارکا چنار بھی شامل ہے، اس میں شدید مشکل اٹھانا پڑی۔ ان فتوحات کے نتیجے میں اتحادی ممالک اتاترک کے ساتھ مذاکرات کرنے پر مجبور ہو گئے۔ دوستوں، جولائی 1923 میں لوزان کی رومن پلیس میں لوزان امن معاہدہ طے پایا، جسے اس دور میں ترک زبان میں لوزان صلح نامے سے یاد کیا جانے لگا۔ اس معاہدے پر ترکی، برطانیہ، اٹلی، فرانس، یونان، رومانیہ، بیلجیم، یوگوسلاویہ کے نمائندوں نے دستخط کیے اور اس وقت سے اس معاہدے پر عمل درآمد جاری ہے اور اسے ختم کرنے کے بارے میں کسی بھی فریق نے رجوع نہیں کیا۔ معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ ہماری نئی ویڈیو آنے تک اپنے دوستوں اور گرد و نواح کے لوگوں کا خاص خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔